পঁচত্তৰী বৰ্ষৰ শাসন ভিতৰত আমি সবুপ্ৰকাৰ প্ৰয়াস বি কৰি চাৰিছো সাম এল এ আৰপঞ্চ আছুন সমস্তে আমাক প্ৰত্ৰুতি যাওঁ ইলেকশন আছিলে আম মানুহক সমস্তে প্ৰত্ৰুতি দি যাতি যে এই যা অসুবিধা আছে আমি সন্মুখীন কৰি দেবো কিন্তু আজি পৰ্যন্ত আমাৰ কিছু সফলতা হৈ পাৰিলা নাই আমাৰ তিনটি পিলা ই নদীৰে এই পোলৰে বাওশাৰৰে ତିନୋଟି ପିଲା ଆମର ଜୀବନଯାପ କରିଛନ୍ତି ସେ ପାଣି ଭିତରେ ତାଙ୍କୁ ବି ସେମାନଙ୍କୁ ବି ଆମେ ଚିଠି ଦେଇଛୁ ଜଣେଇଛୁ ତଥାପି ଆମ ଦୁଃଖ କେହି ବୁଝିନାହାନ୍ତି ତାପରେ ମଧ୍ୟ ଆମର ଏମଏଲ ବାବୁ ସରପଞ୍ଚ ଇଏ ସଞ୍ଜୀବ ମଲ୍ଲିକ ସିଏ ବି ଆସିଲେ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଗଲେ ହଁ ବାବୁ ଆମେ ଏଟା ଦେଖିଗଲୁ ପିଲାଟା ପୋଡ଼ିଗଲା ମରିଗଲା ଆମେ ତାକୁ ଆମେ ଯେଉଁ ବାଟରୁ ବ୍ରିଜ୍ ଟେ କରିବୁ କିନ୍ତୁ ଇଲେକ୍ସନ ସରିବାକୁ ଲାଗିଲାଣି କିନ୍ତୁ ଆମ କଥା ଦୁଃଖ କେହି ବୁଝୁନାହାନ୍ତି सरपञ्च पाखपाु सरपञ्ची एमले हामी चिठी गरिदिनु इग्रेसन अफिस निजे भी चेक गर्ेसन अफिस नि कसरी चिठी जाइन किनभने एमा जो मिछ मा कथा गुडक आम मन बहुत असुविधार सम्मुखीन गर्छ बड कथा अति कम्रे चिन्ता जो तिनजना पिया प्राण हरै म ये के पि प्रश्न जो विधायक आसुंच अर्थात संजीव मल्लिक भद्रक विधायक रसले निर्वाचन समय प्रतिश्रुति दे ब्रीज ई केते समय दरकार ये उपात अंचल कथा नु ये होंगे उपकूल कथा ये हूँ भद्रक जिला कथा कलाहां कधमा कथा जो लोके देखुं से भद्रक्रे स्थित थी, थी एक जान लें समस्त आश्चर्य लगे जी आज ब्रिज टी हो पारे बाऊश चारे लोक जावास पिला प्राण हर माओसी आप

ଯୋଉ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଆମେ ଯାଉଛୁ ସେ ପୁଲର ଧାନ ଚାଉଳ ବର୍ଷକ ଖଟିଣ ଆମେ କରିକି ଆମ ପିଲାଙ୍କର ଦାନା ସେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପଦାରେ ପକେଇଛୁ ଛଣ୍ଡ ଖାଉଛୁ ଛେଳି ଖାଉଛି ଘରକୁ ସେ ଧାନ ଆମେ ନେଇପାରୁନୁ पुलर छ भार करी नै जाई हौनी कलेज स्कुल देखि पाइलेनी स्वतन्त्रता को नाम पिला जानि पाइलेनी वर्तमान आमे जो परिस्थिति रहितु आमे बुढा बुढी जति बिमार पइले आमे डंगा पार करिकि नौछु उटा डेलिभरी स्त्री लुकुको पुरुषालुक सिआर अवश्य भार करिकि परै नै आमे जिकि मेडिकल दौछु नन जाई पारुनु जीवन बि चल आपनकर केते पिला प्राण हरेला